बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामिन मोहतरम, हस्बे मामूल इटली उर्दू अपडेट पेज पर अफ्तारी की नशरियात में अनवारे रमज़ान प्रोग्राम लिए अलामा मोहम्मद याकूब नक्शबंदी और मैं आपका खादिम मोहम्मद अब्दुल रहमान जमाती हाजिर खिदमत हैं। दुआ कीजिए अल्लाह रब्बुल आलमीन इस माह मुबारक माह रमज़ान मुबारक की पुरनूर साअतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी खसूसी बरक़ात का हम सब पे नज़ूल फरमाए और इस माह मुबारक माह रमज़ान मुबारक की हमारी इन खसूसी इबादत को अल्लाह रब्बुल आलमीन कल रोज़े क़यामत हम सब के लिए ज़रिया निजात बनाए। आमीन। सामिन मोहतरम, जैसा कि हस्बे मामूल आपके इल्म में है कि प्रोग्राम में तिलावत, नात और हमारे एक मेहमान होते हैं आलम दीन, उनके साथ गुफ्तगू का एक सिलसिला चलता है, सवाल जवाबात का भी होता है। हमारे आज के इस प्रोग्राम में हमारे सना खान जो हैं वो पाकिस्तान लाला मूसा से मिर्जा रुखसार अहमद साहब हैं और उनके साथ साथ हमारी बड़ी खुशकिस्मती है कि आज हमारे दरमियान जो मुअज़्ज़ज़ आलम दीन है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ अभी जिस वक्त वो स्क्रीन पे तशरीफ लाएंगे, माशाल्लाह अभी आप अहबाब उनकी ज़ियारत भी कर रहे हैं। आज के हमारे जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान आलम दीन हैं, बड़ी ही इल्मी शख्सियत और बड़े आली घराने के साथ उनका तल्लक नवासा-ए हजूर किबला फ़कीह आज़म हज़रत मुहद्दिस बसीरपुरी अलैहि रहमा आपके नवासे। मेरी मुराद बड़े ही काबिल एहतराम, बड़े ही शफीक हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती डॉक्टर मोहम्मद इनामुल्लाह नूरी अशरफी साहिब, आप हमारे आज के मेहमान आलम दीन हैं। इस वक्त स्टेज पे जलवा फरमा हैं, आप उनकी जियारत कर रहे हैं और मैं भी उनकी जियारत करके अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में इस बात का मोहताजी हूँ, तलब करता हूँ कि आलम दीन की जियारत करने से भी हमारे गुनाहों का कफारा हो जाता है, हमारी गलतियां माफ होती हैं। एक आलम दीन की जियारत जो है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारक बेशुमार हदीस मुबारक हैं, बड़ी फजीलत है। मैं अपने लिए खुशकिस्मती समझता हूँ और यकीन रखता हूँ कि आप भी अहबाब जो है इस नीयत के साथ आलम दीन की जियारत करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस दीन की जो किरणें हैं उनको हमारे सामने बखेरने के लिए हाजिर होते हैं। अल्लाह इन आलम दीन का, इन उलमा हजरात का साया तादेर हमारे सरों पर कायम व दायम फरमाए। इंशाअल्लाह अज़ीज वक्त पर आप तशरीफ लाएंगे स्टेज पर और स्क्रीन पर आकर इंशाअल्लाह अज़ीज अभी वक्त के साथ वो तशरीफ ले आएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद स्टेज ही है जी, माशाअल्लाह स्टेज ही है, लेकिन स्क्रीन पर तशरीफ लाएंगे जी, माशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज जी। अल्लाह रब्बुल आलमीन के लारैब किताब से प्रोग्राम का आगाज करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुभानअल्लाह। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन सुभानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामिन मोहतरम, अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद से इस प्रोग्राम का आगाज हुआ। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक बारगाह में हदिया नात पेश करने के लिए मैं नहायत ही अदब से गुजारिश करूंगा हमारे आज के मेहमान मिर्जा रुखसार अहमद साहब से। इंशाअल्लाह अज़ीज अभी ये अहबाब की दुआओं और सलाम का जवाब देते हैं। मैं नहायत ही अदब से गुजारिश करूंगा जनाब मिर्जा रुखसार अहमद साहब से कि आप आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हदिया नाशरी पेश फरमाएं। तमामी अहबाब, सुनने वाले, देखने वाले, प्रोग्राम को शेयर करने के साथ साथ
आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ते रहें। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। किस्मत में मेरी किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे न कभी मेरा सफीना लिख दे। जन्नत भी गवारा है मगर मेरे लिए, ऐ कातिबे तकदीर मदीना लिख दे। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन। रहमत का है दरवाजा खुला, मांग अरे मांग। रहमत का है दरवाजा खुला, मांग अरे मांग। देता है करम उनका सदा, मांग अरे मांग। सुभान अल्लाह। भर जाएगा कश कोल मुरादों से तेरा भी, भर जाएगा कश कोल मुरादों से तेरा भी। बनकर मेरे आका का गदा, मांग अरे मांग। बनकर मेरे आका का गदा, मांग अरे मांग। देता है करम उनका सदा, मांग अरे मांग। माशाअल्लाह। मायूस न हो ये मेरे लजपाल का दर है, मायूस न हो ये मेरे लजपाल का दर है किस लिए खामोश खड़ा, मांग अरे मांग। है किस लिए खामोश खड़ा, मांग अरे मांग। देता है करम उनका सदा, मांग अरे मांग। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। सरकार से सरकार को मांगूंगा नयाजी, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। सरकार से सरकार को मांगूंगा नयाजी, सरकार से सरकार को मांगूंगा नयाजी। सरकार ने जिस वक्त कहा, मांग अरे मांग। सरकार ने जिस वक्त कहा,
मांग अरे मांग, देता है करम उनका सदा मांग अरे मांग, रहमत का है दरवाजा खुला मांग अरे मांग, देता है करम उनका सदा मांग अरे मांग। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। और मेरे आला हजरत मुजद्दिदीन व मिल्लत इमाम शाह अहमद रजा फादर बरेली रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपने भी क्या खूबसूरत अंदाज में कहा था, वही रब है जिसने तुझको हमा तन करम बनाया, वही रब है जिसने तुझको हमा तन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा आसता बताया, तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है खुदाया। सामने मोहतरम, बड़े प्यारे अंदाज में आका करीम अलैहिस्सलाम बारगाह में हदिया नाशरी पेश फरमा रहे थे जनाब मिर्जा रुखसार अहमद साहब। बहुत बहुत मेहरबानी जनाब किबला मिर्जा साहब, आपने आज हमें वक्त दिया। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे इंशाअल्लाह, बशर्ते जिंदगी अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। फिर जल्द मुलाकात होगी। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। तमाम सामीन की तरफ से, सुनने वाले देखने वाले अहबाब की तरफ से, और हमारे इस इटली उर्दू अपडेट पेज की तरफ से आपको बहुत बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। सामीन मोहतरम, इस वक्त हमारी स्क्रीन पे मौजूद हैं हमारे आज के मेहमान आलम दीन नवासाए हजरत फकीह आजम मुहद्दिस बसीरपुरी अलैहि रहमा जनाब किबला मुफ्ती डॉक्टर मोहम्मद इनामुल्लाह नूरी अशरफी साहब। जनाब किबला, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व मगफिरतुहू। जी आमीन आमीन, जी आमीन। जनाब किबला, बहुत बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे इस प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। हमारे देखने सुनने वाले जितने भी सामीन करम हैं, राजा जमीर साहब हैं न्यूयॉर्क से सलाम पेश कर रहे हैं। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इनके साथ साथ जनाब अब्दुल मनाब भाई हैं, वो भी सलाम पेश कर रहे हैं। तमाम अहबाब को बहुत मेहरबानी। वसी साजिद भाई हैं, बड़ी दुआओं से नवाज रहे हैं, अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। आसिफ हबीब भाई हैं, सलाम पेश कर रहे हैं, और उनके साथ साथ वसी साजिद भाई हैं, राशिद भट्टी साहब हैं, सलाम पेश कर रहे हैं। और जितने भी अहबाब जिस तरह दुआओं से नवाज रहे हैं, अल्लाह ताला सबकी मोहब्बतों को सलामत रखे। ये हमारे आसिफ हबीब भाई साहब हैं। मौलाना साहब, हमारे जिद्दा में नमाज इशा का वक्त हुआ जाता है, मैं आपसे नहायत अदब से इजाजत। जी, अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। हमें इल्म है कि आप बाद में जरूर आके ये प्रोग्राम जो है ना वो दोबारा देख लेंगे। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। अफजल मोहम्मद भाई हैं, अल्लाह आपको दोनों जहान में खुश रखे, आमीन। हमारी ये सारी दुआएं आप हमारे देखने सुनने वाले जितने नाजरीन कराम हैं, रब की बारगाह में अर्ज करते हैं, इन सारी दुआओं को करोड़ गुना करके आप देखने सुनने वाले अहबाब के लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल व मंजूर फरमाए। हमारे वसीम गोंदल भाई हैं, वो भी दुआओं से नवाज रहे हैं, अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। जी बिल्कुल, ये हमारा ईमान है, आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत के बगैर कुछ नहीं। हमारे अरशद वाजिद भाई हैं, दुआओं से नवाज रहे हैं, अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। राजा इफ्तिखार खान साहब हैं, ये हमारे किबला अलामा साहिब, हमारे ये जो पेज है ये इसके एडमन हजरात में से हैं, और बड़ी मोहब्बतें फरमाने वाले ये हैं। ये बड़ी मोहब्बतों से आपको खुशामदीद भी कह रहे हैं, हजरत को इस पेज के प्रोग्राम में शमूलियत पर दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद पेश कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। और ये जितने भी अहबाब हैं, अरशद वाजिद भाई हैं, अल्लाह ताला, और फरियाद अली अवान साहब हैं, ये भी माशाल्लाह दुआओं से नवाज रहे हैं, अल्लाह ताला सबकी दुआओं को कबूल मंजूर फरमाए। सामने मोहतरम, इस वक्त हमारी खुशकिस्मती है कि आज हमारे दरमियान आलम इस्लाम की एक बड़ी रूहानी और इल्मी दरसगाह के ये चश्मो चुराग, मेरे मुराद जनाब किबला मुफ्ती डॉक्टर मोहम्मद इनामुल्लाह नूरी अशरफी साहब, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी मोहब्बतों का साया और आपकी उम्र का साया और आपके इल्म का साया अल्लाह रब्बुल आलमीन तादेर हमारे सरों पर कायम दायम फरमाए। आपने बड़ी शफकत फरमाई, अल्लाह ताला मोहब्बतों को सलामत रखे। मैं आगे मजीद प्रोग्राम को ले जाने के लिए मैं बड़े ही अदब से गुजारिश करूंगा, हमारे इस प्रोग्राम के रूह रवां अल्लामा मोहम्मद याकूब नक्शबंदी साहब, वो इस प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं। दुआएं और सलाम फिर आ रहे हैं, तारक हुसैन भाई हैं हमारे पेरिस से, फ्रांस से, वो भी सलाम पेश कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। जनाब अमजद हुसैन भाई हैं मक्का मुकर्रमा से, वो भी सलाम पेश कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। जनाब किबला अल्लामा मोहम्मद याकूब नक्शबंदी साहिब
और अल्लामा मोहम्मद इनामुल्लाह नूरी अशरफी साहिब अब प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं। मैं पसे पर्दा बैठकर आपकी दोनों अहबाब की ज़ियारत और गुफ्तगू से मुस्तफ़ीद होता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है? माशाल्लाह खैरियत अल्लामा है? साहब, आपकी सेहत मुबारक ठीक है, तबीयत ठीक है आपकी? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह नबी का करम है, एहसान है। आप सुने, सब ठीक है माशाल्लाह? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम, खैर आफियत से है। अल्लाह इस पेज पर माशाल्लाह ये यूरोप का वो वाहिद पेज है अल्हम्दुलिल्लाह कि जिसने पूरा रमजान मुबारक सहरी और अफ्तारी दोनों टाइम की नशरियात जो हैं वो बाकायदगी से जय्यद उलमाए किराम के साथ बैठकर लोगों तक एक बेहतरीन मैसेज पहुंचाने में अपना किरदार अदा किया है। और हमारी खुशकिस्मती है कि आज आप भी इस पेज का हिस्सा बने और आपकी प्यारी गुफ्तगू से मैं अल्लामा साहब का तारफ करवाता चलूं। जिस तरह अल्लामा साहब ने अब्दुल रहमान जमाती साहब ने तारफ तो बहुत अच्छे तरीके से पेश कर दिया, लेकिन एक तारफ में इनका अजाफा और भी है कि जहाँ पर इल्मी खिदमात माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा हैं। पाकिस्तान के तकरीबन हर बड़े चैनल पर आपकी गुफ्तगू गाए बगाए नशर होती रहती है, जिनमें 92 तो बिलखसूस उनका तो मेरा हाल अक्सर प्रोग्रामों में हम देखते हैं कि माशाल्लाह आपकी हाजिरी वहाँ पे बाकायदगी से होती है। तो आज हमारी खुशकिस्मती के एक इंटरनेशनल चैनल पे बैठने वाली शख्सियत आज हमारे दरमियान है। आपको दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। तो जी किबला अल्लामा साहब, हमारे प्रोग्राम का पैटर्न चूँकि सादा सा है, हम बड़े पेचीदा से लोग नहीं हैं थोड़े से, तो इसलिए सादा सा हमारा तरीका ये है कि तिलावत व नात के बाद आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमान की खिदमत में कुछ तमहीदी गुफ्तगू करने के लिए जो मौजू तय किया होता है, उस मौजू के एतबार से कुछ गुफ्तगू करने के लिए अर्ज की जाती है। और आप हस्बे मामूल आपकी खिदमत में भी मैं अर्ज करता हूँ कि ईमान की हकीकत और ज़ाते रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ तमहीदी गुफ्तगू कीजिए। इसी दौरानिए में कुछ सवालात आएंगे या हमारे जहन में होंगे तो हम इंशाअल्लाह आपसे कुछ सवालात का सिलसिला भी कर लेंगे। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वबश्शिरिल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। मैं सबसे पहले तो आपका और आपके दीगर साथियों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने मुझे नाचीज़ को आज के इस प्रोग्राम में कुछ मैसेज और पैगाम वो अपने अहबाब और दोस्तों तक पहुँचाने का मौका फराहम किया। अल्लाह करीम आपको हमेशा खुशियाँ अता फरमाए और आपकी पूरी टीम को खुशियाँ अता फरमाए और हर किस्म की मुश्किलात से महफूज फरमाए। आज का हमारे टॉपिक जो है उस हवाले से मैं इब्तदाई तमहीदी गुफ्तगू में कुरान करीम फुरकान हमीद की सूरतुल बकरा शरीफ की एक आया करीमा का कुछ हिस्सा तिलावत किया है। अल्लामा साहब थोड़ा सा नेटवर्क में शायद कि ईमान ईमान की हैसियत क्या है। अल्लाह पाक जल्ला मजदहू ने इसमें इरशाद फरमाया वबश्शिरिल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। फरमाया कि प्यारे हबीब, आप जन्नत की बशारत उन खुश नसीबों को अता फरमा दीजिए जो ईमान लाए और उन्होंने नेक आमाल किए और अच्छे आमाल किए। जन्नत की बशारत अता फरमा दीजिए। और ये बात भी ज़हन नशीं रहनी चाहिए कि कामयाबी और कामरानी वो इस ज़ाहिरी दुनिया और इब्तला वाली दुनिया से गुजर कर और इस दारुल अमल से गुजर कर जब जाएंगे तो दारुल जज़ा में अल्लाह पाक की अता से जन्नतुल फिरदौस और जन्नत के नेमतें ये इंसान के लिए अल्लाह पाक ने बना रखी हैं। और कामयाब वही है जो वहां तक पहुंचने में कामयाब हो जाए। अल्लाह करीम जल्ला मजदहू ने इस आया करीमा में अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाया कि प्यारे हबीब, आप बशारत दे दीजिए उन लोगों को जो ईमान लाए और उन्होंने नेक आमाल किए।
اب اس آیہ کریمہ کی روشنی میں اور دیگر قرآن کریم کے مقامات بھی اگر تلاوت کریں تو اس وہاں سے بھی یہ بات بڑی واضح طور پر عیاں ہوتی ہے کہ عمل صالح کو اللہ پاک نے بعد میں رکھا اور ایمان کو مقدم کیا۔ سبحان اللہ۔ آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک کے بیشتر مقامات پہ ایسے ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ پاک جل مجدہ ہمیں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ عمل صالح کی بڑی اہمیت ہے، مگر عمل صالح اس وقت عمل صالح بنتے ہیں اور اس وقت وہ نیک اعمال بنتے ہیں جب بندے کے پاس ایمان کی دولت بھی ہو اور عقیدہ کی دولت بھی ہو۔ عقیدہ اور ایمان نہیں ہے تو یہ سارے اعمال جتنے ہی بظاہر وہ نیک نظر آئیں وہ سارے کے سارے ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ ایمان بنیاد ہے اور عقیدہ اس پر کھڑی ہونے والی دیواریں ہیں اور مکان ہے۔ ایمان جڑ ہے اور عقیدہ اس کے اوپر کھڑا ہونے والا تنا اور شاخیں اور پھل اور پھول ہیں۔ تو ایمان بنیاد ہے عمل صالح کی قبولیت کے لیے بھی۔ یہی وجہ ہے کہ ایک ایسا شخص جو ایمان والا نہیں ہے، مومن نہیں ہے، وہ سخاوت کرتا رہے، سخاوت کے دریا بہاتا رہے، وہ عبادات جس انداز سے بھی کرتا رہے، آخرت میں اجر سے محروم ہے، اور وہ اس لیے ہے کہ اس کے پاس ایمان کی دولت نہیں ہے۔ جی۔ اب تمام اللہ پاک کی نعمتوں کی بنیاد ہے دولت ایمان۔ جی۔ اب یہ سوال ہے کہ ایمان کیا ہے؟ تو وہی بات یہ ہم ایمان مفصل کے نام پہ ہم بچپن میں بھی پڑھا کرتے تھے اور آج کل بھی یہ پڑھایا جاتا ہے کہ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو ماننا اور ایمان لازم ہے، اور وہ اعمال صالحہ کی بنیاد ہیں۔ اللہ پر ایمان رکھنا، اللہ کو ماننا، اور اس انداز سے ماننا کہ وہ وحدہ لا شریک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور وہ ہر شے پر قادر ہے، وہ کائنات کا خالق مالک رازق ہے، اور اس کا کائنات عالم میں کوئی شریک نہیں ہے۔ اس عقیدے کے ساتھ اللہ پاک جل مجدہ کو ماننا، اور ساتھ یہ بھی ماننا کہ جتنی بھی خوبیاں ہیں، جتنے بھی محاسن ہیں، وہ ساری کی ساری اس کے پاس ہیں اور وہ اس کے ہیں، اور جتنے بھی کمیاں اور کمزوریاں ہیں ان سے میرا رب پاک ہے۔ اس کے بعد فرشتوں کو ماننا، ملائکہ کو ماننا، یہ ایمان کا حصہ ہے۔ کتب کو ماننا، اللہ کے رسولوں کو ماننا، اور سارے رسولوں کو ماننا، یہی فرق ہے بنیادی۔ تمام ادیان ایسے ادیان جو کہ اپنے آپ کو آسمانی کتابوں کے ساتھ وابستہ رکھتے ہیں، ان میں اور ہم میں، کہ اوروں کے نزدیک صرف اپنے نبی کو مانو اور کسی کو نہ مانو، مگر اہل اسلام کے لیے لازم ہے کہ وہ اللہ کے سارے نبیوں، سارے رسولوں پر ایمان رکھے۔ ان میں سے کسی ایک کا انکار کرنا بھی کفر سمجھتے ہیں، اور اہل اسلام کے ہاں وہ کفر ہے۔ تقدیر پر ایمان، آخرت کے دن دوبارہ اٹھائے جانے پر اور اللہ کے حضور پیش ہونے پر ایمان، تو یہ بنیادی چیزیں ہیں جن کو ماننا اور اپنے عقیدے میں لاشعوری شعور کی سطح پر اس کو مکمل طور پر نافذ کرنا، اور ہر وقت اور ہمہ وقت ان چیزوں پر قائم رہنا، یہ ایمان ہے۔ مگر ان سارے ایمانیات میں اگر ہم توجہ کریں تو ایمان کا مرکز اور محور کیا بنتا ہے؟ یہاں پہ آ کر بعض احباب غلط فہمی کا بھی شکار ہو جاتے ہیں۔ یقیناً عقیدہ توحید کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ عقیدہ توحید یہ اللہ جل مجدہ کو وحدہ لا شریک ماننا، اس کی اہمیت، اس کی فضیلت، اس کا درجہ سب سے بڑا ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ دیکھیں اللہ پاک جل مجدہ کے جلوے یوں تو کائنات عالم میں بکھرے ہوئے ہیں، اس کے ذات پر، اس کی صفات پر دلائل جو ہیں وہ پوری کائنات میں بکھرے ہوئے ہیں۔ اگر پھول کا حسن دیکھیں تو وہ حسن بنانے والا یاد آئے گا لا محالہ طور پر۔ سورج کی روشنی کو دیکھیں تو اس کو پیدا کرنے والے کی طرف توجہ ضرور جانی چاہیے، عقل سلیم کا تقاضا یہ ہے۔ چاند کی خوبصورتی دیکھ کر چاند کو بنانے والے کی طرف توجہ جانا یہ ایک فطری عمل ہے۔ مگر یہاں پہ آ کر یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ یہ سارے دلائل، پوری کائنات بھری پڑی ہے، وہ سارے کے سارے خاموش دلائل ہیں اللہ پاک کی وحدانیت پر۔ یہی وجہ ہے کہ ان خاموش دلائل کو دیکھتے ہوئے بعض ایسے افراد جن کی عقل وہ سلامت نہیں تھی،
انہوں نے بجائے یہ کہ اللہ وحدہ لا شریک کو مانے، ان کو دلائل سمجھ کر اور دلائل مان کر اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جائیں، وہ انہی کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے۔ مختلف اقوام اور ملل کی تاریخ میں یہ بات ملتی ہے، کوئی سورج کا پجاری ہوا تو کوئی چاند کا پجاری ہوا، کوئی ستاروں کے سامنے جھکنے والا ہوا، کوئی آگ کے سامنے جھکنے والا ہو گیا، کوئی کسی درخت کو پوجا کرنے والا ہو گیا، اور کوئی اپنے ہاتھوں سے تراش کر پتھر اس کے سامنے سجدہ ریز ہو گیا۔ یہ انسان کی جبین جس کو اللہ پاک نے صرف اپنے لیے پیدا کیا تھا، یہ جبین جگہ جگہ پہ رسوا ہو رہی تھی۔ اب پوری کائنات کے اندر جو دلائل ہیں اللہ پاک کی وحدانیت اور اللہ پاک کی توحید کو منوانے کے لیے، وہ چونکہ خاموش تھے، وہ سارا تماشا دیکھتے رہے۔ قربان جائیں، اللہ پاک نے اس خاموشی کو توڑنے کے لیے اپنے انبیاء اور رسول و اعظام کو بھیجا تاکہ وہ بول کر بتائیں اور وہ اپنی زبان سے یہ بتائیں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، ایک ہے، اور عبادت کے لائق صرف وہی ہے۔ اور سارے رسولوں اور سارے نبیوں کو اسی مقصد کے لیے اس کائنات میں مبعوث فرمایا، اور بالآخر سید الانبیاء امام المرسلین ہمارے آقا و مولا جناب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کائنات عالم میں اللہ پاک نے اس انداز سے بھیجا کہ آپ کو اللہ پاک نے بہت سی شانیں اور عظمتیں ایسی دے کر بھیجیں کہ جن چیزوں کو لوگ تھوڑی تھوڑی کسی کی چمک دیکھ کر اس کو خدا مان رہے تھے، اور کسی کی تپش دیکھ کر اس کے سامنے سر جھکائے ہوئے تھے، اور کسی کی خوبصورتی کے سامنے اپنے سر کو جھکایا ہوا تھا، اور کسی شے کے سامنے وہ ہاتھ پھیلائے کھڑے نظر آتے تھے، اب جب حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی ذات کا مظہر عتم بنا کے اور اپنی صفات کا مظہر عتم بنا کے ایک ناطق دلیل کی صورت میں جب بھیجا، تو کمال یہ کر دی کہ اللہ پاک نے اپنے محبوب کو اتنے معجزات عطا فرما کے بھیجا کہ وہی صورت جس کو دیکھ کر لوگ جو عقل جن کی ٹھکانے نہیں تھی اور جو بے وقوفی کی انتہا پہ گر گئے اور سورج کے سامنے جھکنے لگے، کوئی چاند کے سامنے جھکنے لگا اور کوئی آگ کے سامنے جھکنے لگا، جب امام الانبیاء سید المرسلین کو اللہ پاک نے بھیجا تو آپ نے اپنی انگلی کے اشارے سے اس سورج کو واپس پلٹا کے بھی دکھایا اور اس چاند کو دو ٹکڑے کر کے بھی دکھایا اور ان درختوں کو اپنی ابرو سے اپنی بارگاہ میں بلا کر کلمہ شہادت بھی پڑھوایا۔ گویا جن جن چیزوں کو لوگ پوچھ رہے تھے وہ ساری چیزیں میرے مصطفیٰ جان رحمت کے اشارہ ابرو اور اشارہ انگلی پہ جب چلتے نظر آئے تو پوری کائنات بڑا اہم نقطہ ہے، اور پوری کائنات کی دیکھیں تو صحیح کہ یہ جو جن کو ہم پوچھ رہے تھے وہ تو ان کے غلام نظر آتے ہیں۔ تو جب توجہ کائنات کی حضور کی طرف ہوئی تو حضور نے فرمایا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، ذرا مجھے بھی تو دیکھو، میں کس کے سامنے جھکا ہوا ہوں۔ تو یہ توحید خدابندی پر سب سے بہترین دلیل وہ حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے کے بعد پھر سارے باقی ایمانیات کا مرکز گویا حضور کی ذات بن جاتی ہے۔ اللہ پاک کو بن دیکھے مانیں گے تو حضور کے کہنے پہ مانیں گے، قرآن کو اترتا کسی نے نہیں دیکھا مانیں گے تو حضور کے کہنے سے مانیں گے کہ یہ اللہ کا کلام ہے۔ رسول سابقین اور انبیاء سابقین کے ساتھ کوئی ملاقات نہ ہونے کے باوجود ہم مانتے ہیں، اور کیوں مانتے ہیں؟ اس لیے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان اقدس سے اس کی خبر دی ہے۔ فرشتوں کو مانتے ہیں حضور کے فرمان کی وجہ سے، اور جزا اور سزا اور قیامت کے دن اٹھائے جانے پر ایمان ہے تو حضور کے خبر دینے سے ہے۔ تو گویا پورے ایمان کا مرکز اور محور اللہ پاک نے حضور کی ذات اقدس کو بنایا ہے۔ اب اس پر اللہ پاک کا پاک کلام بھی گواہ ہے۔ اب دوسری آیت کریمہ کی طرف ہم تھوڑا سا عرض کرتے ہیں، اور مجھے اشارہ کر دیجئے گا جب یہ آپ کا پروگرام جو ہے اس کے مطابق آگے ہم نے چلنا ہے۔ اللہ کریم جل مجدہ نے ابھی عرض کروں میں تھوڑا سا، میری آواز آ رہی ہے جی آپ کو؟ جی آ رہی ہے، آ رہی ہے۔ ماشاءاللہ علامہ محمد سجاد رضوی صاحب ہیں، ماشاءاللہ انگلینڈ میں ہیں، بڑے پیارے دوستوں میں سے ہیں ماشاءاللہ۔ وہ آپ کی تعریفی کلمات آپ کے لیے کہہ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت نقطہ آپ نے بیان فرمایا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں بھی برکتیں فرمائے اور علامہ صاحب کی محبتیں بھی اللہ تعالیٰ قائم و دائم رکھے۔ اللہ کریم انہیں بھی جزائے خیر عطا فرمائے۔ ایک چھوٹا سا سوال علامہ صاحب ذہن میں آ گیا آپ کی گفتگو سے، کہ آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ کوئی جتنا بھی بڑا سخی ہو اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، تو میرے ذہن میں تو وہ حاتم بن طائی کا واقعہ بھی گھوم رہا ہے کہ وہ بھی سخاوت میں
अपनी मिसाल आप था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या से उसको दुनिया में कुछ मिल जाता है या दुनिया में भी नहीं मिलता, या क्या निज़ाम अल्लाह तबारक व तआला ने बनाया इस सिलसिला में, जब कोई सखावत करता है लेकिन ईमान की दौलत से खाली होता है? ये बात तो तय है जनाब कि अल्लामा याकूब नक्शबंदी साहब कि ईमान के बाद आमाल सालिहा उस पर आखिरत की जजा का इन्हिसार है। इस दुनिया के अंदर अगर कोई ईमान के बगैर, कोई फर्द भी ईमान के बगैर कोई भी ऐसा काम करता है कि जो नेक आमाल में शुमार होते हैं, तो हमारे उलमा तो ये कहते हैं कि उसकी जजा उसको दुनिया में ही किसी ना किसी सूरत दे दी जाती है, नाम बरी की सूरत में, दौलत की सूरत में, आसैश की सूरत में, उसको दुनिया में उसको बराबर कर दिया जाता है। मगर मैं इसको थोड़ा सा और नुक्ता नजर से भी देखता हूं कि अमले साले बनता ही नहीं है अगर बुनियाद ईमान की नसीब ना हो। अल्लाह ईमान की बुनियाद नसीब हो जाए तो उस पर फिर ईमान की बुनियाद पर अगर रहते हुए वो नेक आमाल सर अंजाम दिए जाएं तो वो नेक आमाल बनते हैं और उनकी जजा अल्लाह के कायनात ने इस दुनिया में भी जिसे चाहे अता फरमाता है, मगर आखिरत में वही हिस्सादार है उसकी जजा का। सही, माशाल्लाह। अच्छा अल्लामा साहब, आप थोड़ा सा सवालों जवाब की तरफ आते हैं। आपकी गुफ्तगू दरमियान में आप जिस तरह चाहें माशाल्लाह गुफ्तगू फरमाते रहिएगा, क्योंकि हमने कोई इंटरनेशनली मयार नहीं मुकर्रर किए हुए, अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र करना ही मकसद है। तो एक सवाल जो जहन में आ रहा है वो ये है कि ईमान जब हम कहते हैं तो ईमान की असासी अरकान क्या है, या ईमान की बुनियाद क्या है, इसको किस तरह हमने लोगों तक पहुंचाना है इस मैसेज को कि ये ईमान की बुनियाद है, इससे बाहर निकलेंगे तो ईमान से बाहर निकलेंगे। ईमान की बुनियाद नक्शबंदी साहब किबला अल्लाह जल्ला मजदहू की वहदानियत पर ईमान रखना है, और फिर जो जो अल्लाह पाक जल्ला मजदहू ने मनवाने के लिए अपने नबियों और रसूलों को भेजा उन चीजों पर ईमान रखना है। अल्लाह पाक को वहदहू ला शरीक माने, उसके रसूलों को माने, उसकी किताबों को माने, उसके सारे फरिश्तों को माने, यौम आखिरत को माने, जजा सजा को माने, खैर और शर की इस तकदीर को माने, और इन चीजों पर पुख्ता यकीन और ईमान हो कि ये सारा कुछ मेरे रब की तरफ से है। इन चीजों को मानना ये ईमान की बुनियाद है। बुनियादी तौर पर अकीदा तौहीद वो सारे ईमानियात की बुनियाद है। मगर एक बात वही जो पहले अर्ज कर रहे थे कि अकीदा तौहीद ईमान की असास है, मगर इस अकीदा तौहीद ईमान की असास है, इस तक पहुंचाने के लिए जो जिस जात पर मदार है वो जाते रिसालत मआब है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते गिरामी है। अब यही वजह है कि कोई शख्स अगर अल्लाह पाक जल्ला मजदहू को एक भी माने, वहदहू ला शरीक भी माने, मगर वो नबी और रसूल के वास्ते के बगैर मानते हैं, तो इस्तिलाह शरा में उसको मुवहिद कहेंगे, मोमिन नहीं कहेंगे। मोमिन उसी को कहेंगे, साहिब ईमान उसी को कहेंगे कि जो किसी नबी के तवस्सुल से अल्लाह पाक की वहदानियत का कायल हो। चुनांचे सूरह इखलास का जब हम मुताला करते हैं तो अल्लाह के कायनात उसमें इरशाद फरमाता है कुल हुवल्लाहु अहद। अच्छा, ये नहीं इरशाद फरमाया हुवल्लाहु अहद, और ये भी नहीं फरमाया अल्लाहु अहद, हालांकि अल्लाहु अहद से भी जुमला मुकम्मल था, हुवल्लाहु अहद से भी जुमला कंप्लीट था। पहले कुल अल्लाह पाक जल्ला मजदहू ने इरशाद फरमाया, उसमें बहुत सी हिकमतें हैं। मोहब्बत वालों ने तो इसमें ये भी हिकमत तलाश कर ली। हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान गुजराती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने वो कमाल कर दी। उन्होंने कहा कि कुल कह के अपनी बात भी तेरे मुंह से सुनी, तेरे मुंह से सुनी, या रसूल अल्लाह, कुल कह के अपनी बात भी तेरे मुंह से सुनी, अल्लाह को है किस कदर तेरी गुफ्तगू पसंद। सुभान। तो हुजूर की गुफ्तगू कुल कह के फरमाता है प्यारे तू कह दे। मगर इसमें एक हिकमत ये थी कि अल्लाह पाक जल्ला मजदहू इस सूरत सूरह इखलास और इसका नाम सूरह तौहीद भी है, इसमें जब अपनी तौहीद समझाने लगा तो उसके लिए आगाज अल्लाह समद से नहीं किया कि अल्लाह अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, नहीं, हुवल्लाहु अहद। अब हुवा की जमीर किधर लौटती है, ये नुक्ता भी बड़ा काबिल तवज्जो है। अब देखें कि एक चीज पहले मौजूद है ना कहीं, तो उसकी तरफ इशारा किया जाता है कि वो ऐसा है। अब अल्लाह पाक जल्ला मजदहू की जात को तो कोई तक भी नहीं सकता, देख भी नहीं सकता, चख भी नहीं सकता, ये हवा से खमसा में आने से भी बाहर है। वो जात सबसे अरफा वाला है और बुलंदो वाला है।
تو پھر یہ اشارہ کدھر کیا جا رہا ہے؟ ہوا وہ اللہ ایک ہے. تو بعض مفسرین نے اس پر بڑی خوبصورت بات کی. انہوں نے کہا کہ پوری کائنات میں جو دلائل بکھرے ہوئے تھے نا اس کی وحدانیت اور اس کی خالقیت پر، اس کی طرف اشارہ ہے کہ تمہارے ذہنوں میں یہ بات تو اٹھتی ہوگی، خواہ تم گمراہیوں کی دلدل میں پھنس گئے، کہ کوئی تو ہے اس کو بنانے والا، کوئی تو ہے اس کو سجانے والا. آپ جانتے ہیں پتھر بے ترتیب پڑے ہر کوئی کہتا ہے یہ ایسے ہی پڑے ہیں، اور اگر وہ سنوار کے کسی طریقے سے سلیقے سے سج دھج کے ساتھ پڑے ہوئے ہوں نا تو ہر کوئی کہتا ہے بھائی اس کو کوئی رکھنے والا ہے. پوری کائنات کے جب نظارے کیے تو ذہنوں میں یہ سوال تو اٹھتا تھا نا کہ اس کو کوئی بنانے والا ہے. وہ سچ کہا کسی نے کہ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے. اب ذہنوں کے اندر جس خدا کا تصور اور خیال تھا ادھر اشارہ کر کے فرمایا هو اللہ احد، وہ اللہ ایک ہے. اب ویسے بھی پھر بات شروع نہیں کی، اس سے پہلے کل لگایا. اس میں حکمت یہ ہے کہ اللہ پاک جل مجدہ پسند یہ کرتا ہے کہ کوئی شخص مجھے مانے. یہ مجھے اتنا پسند نہیں جتنا یہ پسند ہے کہ کوئی میرے حبیب کو مان کے مجھے مانے، کوئی میری مصطفیٰ جانے زبان پر اعتماد کر کے مجھے مانے، کوئی ان کے قدم کو چھو کر مجھے مانے. تو گویا توحید خالص یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ تعلق محبت قائم کر کے اللہ کے حضور اللہ کی وحدانیت اور اللہ کی رضاکیت اور خالقیت کو تسلیم کرنا. یہ ہے توحید حقیقی اور توحید اصلی. مگر کتنے دکھ کی بات ہے تو ذات توحید کو منوانے کے لیے اہم درجہ رکھتی ہے. ہم اسی ذات کی محبت کو، اسی ذات کی عقیدت کو، اسی ذات کی فضیلتوں کے بیان کو، اسی ذات کے معجزات کو، اسی ذات کے کمالات کو، اسی ذات کے حسن کے تذکروں کو ہم توحید کے خلاف سمجھنے لگے ہیں اور اس پر شرک کے فتوے جڑنے لگے ہیں. کتنے افسوس کی بات ہے جو نبی شرک سے بچانے آئے تھے اور شرک کرنے والے جو سورج چاند ستاروں کے سامنے جھک رہے تھے انہیں خود جھک کر اللہ کی بارگاہ میں، انہیں اللہ کی بارگاہ میں جھکانے تشریف لائے تھے. آج ان کے ذکر مقدس اور ان کی شان اور عظمت کے بیان کو ہم ادھر اگر معمول کرنے لگ جائیں تو یہ امت کی بدنصیبی ہوگی. سبحان اللہ. تو اللہ کے کائنات پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل جو ایمان کی دولت دی ہے، دولت اجازت ہے تو میں کہلاتے ہیں. علامہ صاحب آپ کو سکرین پہ سوالات نظر آ رہے ہیں یا نہیں، یا میں پڑھ دوں؟ آپ پڑھ دیں بہتر. جی علامہ سجاد رضوی صاحب ہی فرما رہے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے مظہر اعظم ہیں، یعنی مظہر کامل مظہر ہیں. کس طرح سے اس کو سمجھا جائے؟ کامل مظہر کا مطلب یہ ہے کہ اللہ پاک جل مجدہ نے اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی ذات اور اپنی صفات کے کمالات وہ اپنی عطا سے عطا فرما کے بھیجا ہے. اور یہی ایک بہت بڑا فرق ہے جہاں پہ کچھ لوگوں کو شیبہ ہوتا ہے، وہ دور ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہوتا؟ کہ اللہ پاک کے پاس جتنے کمال ہیں اس کے اپنے ہیں، وہ کسی کے دیے ہوئے نہیں ہیں، وہ ہمیشہ سے ہیں اس کے پاس اور ہمیشہ کے لیے ہیں. اور حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جتنے بھی کمالات اللہ پاک نے عطا فرمائے وہ اللہ کی عطا سے ہیں، اللہ کے دینے سے ہیں، اور جب اللہ نے دیے تب سے ہیں. اور حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس وہ تمام خوبیاں ہیں جو اللہ پاک جل مجدہ نے عطا فرمائی ہیں. اور ایک مسلمان ہونے کے ناطے، مومن ہونے کے ناطے، ایک مومن کا یہ یقین ہونا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سمیت پوری کائنات میں کسی کے پاس کوئی خوبی اور کوئی کمال بھی ہے تو وہ اللہ کے دینے سے ہے. اللہ کی عطا کے بغیر کسی کے پاس نہ کوئی کمال ہے نہ کوئی خوبی ہے. جس کے پاس بھی کوئی خوبی ہے وہ اللہ پاک کے عطا کرنے سے ہے. اور یہی فرق ہے، اوروں کو بھی اللہ نے خوبیاں دی، معجزات دیے، کمالات دیے، مگر جب حضور کی باری آئی تو حضور چونکہ اللہ کے محبوب ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ جب دینے والا، بانٹنے والا اپنے محبوبوں کو دے تو وہ کتنا دیتا ہے. تو اللہ پاک نے اپنی شانوں کا مظہر عتم بنا کے بھیجا، اور اس انداز سے بھیجا جس پر ایک حدیث پاک بھی دلالت کرتی ہے. حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انا میرات جمال الحق، فرمایا میں جمال خداوندی کا آئینہ ہوں. سبحان اللہ. اب آئینہ سے مسئلہ یہ حل کر دیا کہ آپ کے اندر جتنے نظارے نظر آ رہے ہیں وہ اصل میں خدا کی شانیں اور عظمتیں ہیں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ سورج آئینے میں نظر آئے تو آئینے میں دیکھ کر کوئی کہے کہ یہ سورج ہے، وہ یہی کہے گا کہ یہ سورج کی کرنیں ہیں. اللہ پاک جل مجدہ نے اپنے حسن و جمال کو اپنے محبوب سید کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے وجود اطہر کے اندر
اپنی شانوں کو ظاہر کیا، اور یہی تو وجہ ہے کہ ہمارے اکابرین بول اٹھے کہ اس صورت میں جان آکھاں جانان کے جانے دہان آکھاں سچ آکھاں تے رب دی میں شان آکھاں جس شان تو شانہ سب بنیا۔ اللہ پاک اللہ مجدو نے اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی شانوں کا اور اپنے کمالات کا مظہر عتم بنا کے بھیجا ہے۔ سبحان اللہ۔ ایک سوال آ گیا، مولانا محمد رضوان لطیف مغل صاحب ہیں، اگر ضروری سمجھے تو جواب دے دیں، نہ سمجھے تو کوئی بات نہیں۔ سوال یہ ہے کہ ایمان مفصل اور ایمان مجمل کی خاص جو شکل نماز کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہے، اس کے بارے میں وہ کب سے ہے، یا احادیث سے ہے، یا قرآن سے ہے، اس کے بارے میں؟ اصل میں یہ ہے کہ یہ بنیادی چیزیں تو ساری کی ساری وہ ہیں کہ جن پر ایمان رکھنا لازم ہے، قرآن و سنت میں ان کی تفصیلات موجود ہیں، مگر چونکہ جیسے جیسے پتہ ہے کہ جہالت کا زمانہ آ رہا ہے تو ہمارے علماء نے، بعض ہمارے متقدمین علماء نے ان چیزوں کو عبارت میں یکجا کر دیا، تاکہ جس طرح ہوتا ہے نا کہ ایک حلف نامہ تشکیل پا جائے، اور لوگوں کی آسانی کے لیے ان کلمات کو جمع کر دیا کہ ان چیزوں کو ماننا اور اس انداز سے ماننا یہ ایمان کہلاتا ہے۔ تو ایمان مجمل اور ایمان مفصل جو ہے وہ اسی صورت کا اظہار کرتی ہے۔ ایمان مجمل میں کیا خوبصورت جملے ہیں جی، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب۔ اللہ بالکل ایسے ہے، بالکل ایسے نقشبندی صاحب، یہی وجہ ہے اسلام، اللہ پاک کو ماننا یا رسولوں کو ماننا، فرشتوں کو ماننا، یہ دو چیزیں اس میں شرط ہے، اور یہ قرآن و سنت کی روشنی میں ہے۔ قرآن کریم میں اللہ کریم نے ارشاد فرمایا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی انزل، وہی چیزیں جمع کر دی گئی ہیں، تو اس لیے یعنی یہ اس میں زیادہ سوچ و بچار کی ضرورت بہرحال نہیں ہے۔ بہت سے دوست احباب، علامہ ثاقب رضا کریمی صاحب ہیں ہمارے دوست پاکستان سے، وہ بھی ماشاءاللہ آپ کی تعریف کر رہے ہیں اسی طرح سے، اور بھی بہت سارے دوست احباب سلام اور تعریفی کلمات کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سب کے کلمات اپنے آپ کے حق میں قبول فرمائے۔ اچھا علامہ صاحب، سوال جو ہمارے مضمون سے متعلق ایک سوال ہے کہ ایمانیات میں کیا صرف زبان کا اقرار ہی کافی ہے؟ ایمان کے حوالے سے صرف زبان سے کہہ دینا کافی ہے، یا اس کے لیے؟ ہاں نقشبندی صاحب کی بلا یہی ابھی ہم ذکر کر رہے تھے کہ ایمان مجمل میں جو آخر میں جملے لائے گئے ہیں وہ اسی لیے لائے گئے ہیں، قرآن و سنت کے مفہوم کو وہاں جمع کیا گیا ہے۔ صرف زبان سے اقرار اور دل انکار کر رہا ہو تو یہ منافقت ہے جی۔ زبان سے اقرار کے ساتھ دل کی تصدیق لازمی ہے، اگر دل ساتھ تصدیق کر رہا ہے تو وہ ایمان ہے۔ آپ دیکھیں کہ کلمہ پڑھنے کو تو عبداللہ بن ابی بھی پڑھ رہا ہے زبان سے، جی جی، لیکن قرآن سورۃ المنافقون کو ہم دیکھ لیتے ہیں، بلکہ اس سے پہلے سورۃ بقرہ کی ایک آیت پیش کرتے ہیں۔ اللہ پاک نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ لوگوں میں ایسے بھی ہیں کہ جن کا کہنا یہ ہے، جن کی بولی یہ ہے، جن کا زبان کا اقرار یہ ہے کہ ہم اللہ پر ایمان لائے، آخرت کے دن پر ایمان لائے، فرمایا وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، وہ ایمان والے نہیں ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ صرف زبان سے اقرار وہ مومن نہیں بناتا، اور یہاں سے یہ بھی پتہ چلا کہ کچھ ایسے طبقات غیر مومنین کے جن کو منافقین کی صف میں کھڑا کیا گیا، ان کی بنیادی علامت اس میں بیان کر دی گئی کہ ان کا سارا زور دو چیزوں پر ہوگا، یا اللہ کو مانو، اس کی توحید کا ایک نشہ خمار ایسا چڑھا ہوگا کہ اس میں پھر ولی نبی سارے ان کی عظمتیں بھی شرک نظر آنے لگ جائیں گی، اور دوسرا ان کو آخرت، بس قبر میں بچھو ہوں گے، سانپ ہوں گے، آخرت سے بچیں، آخرت کی تیاری کریں۔ ان دو چیزوں پر فوکس ہے، مگر قرآن پاک فرماتے ہیں وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، وہ ایمان والے نہیں۔ اب سورۃ المنافقین کی ابتدا میں آپ چلے جائیں، اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے اِذَا جَاءَكَ الْمُنَافِقُونَ قَالُوا نَشْهَدُ إِنَّكَ لَرَسُولُ اللَّهِ، وہاں پہ بھی قول کی بات ہو رہی ہے کہ منافق پیارے حبیب جب آپ کے پاس آتے ہیں، آپ کی بارگاہ میں آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں جی۔ اب وہ زبان سے تو اقرار کر رہے ہیں نا، تو منافقت کیسی؟ منافقت یہی ہے نا کہ وہ دل سے نہیں مانتے۔ اور اس میں ایک اور کا نقطہ ہے نقشبندی صاحب جی جی، کہ قرآن فرما رہا ہے اذا جاءک المنافقون، پیارے حبیب جب وہ آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اس سے پتہ کیا چلا کہ جب حضور کی بارگاہ میں موجود ہوتے تھے پھر سمجھتے تھے کہ حضور سن بھی رہے ہیں، حضور دیکھ بھی رہے ہیں، اور جب اپنی مجلسوں میں ہوتے تھے، اپنی خلوتوں میں ہوتے
تھے تو تب ان کا یہاں پہ کیا علم. تو یہ ایک صورت ایسی تھی کہ جس نے ان کو نفاق کے مرض میں مبتلا کر دیا. اب جب انہوں نے کہا کہ قالوا نشہد انک لرسول اللہ، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، تو اب اللہ پاک جل مجدہ نے آگے ارشاد فرمایا، اللہ پاک نے فرمایا پیارے حبیب اللہ پاک بہتر جانتا ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں، اس کے بھیجے ہوئے ہیں، وہ نہیں جانتا تو کون جانتا ہے. ساتھ ہی ارشاد فرمایا واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون، مگر اللہ کے کائنات نے فرمایا پیارے حبیب یہ بھی بات حق ہے اور اللہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ منافق جھوٹ کہہ رہے ہیں. پتہ یہ چلا کہ صرف زبان سے اقرار اور دل سے انکار ہو تو یہ منافقت ہے، زبان سے بھی انکار دل سے بھی انکار ہو تو یہ کفر ہے. اور ایمان بنتا تب ہے کہ جب زبان سے جو اقرار کر رہے ہیں دل اس کی تصدیق کر رہا ہو. یہی وجہ ہے کہ ایک حدیث پاک اچانک ذہن میں آ گئی، وہ عرض کرتا جاؤں. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن ہم حضور کی مجلس مبارک میں بیٹھے تھے، تو آپ کی مجلس قربان جائیں صحابہ کی عظمت پر کہ انہیں ہر وقت حضور کی صحبت اور سنگت اور معیشت میں بیٹھنا نصیب تھا. فرماتے ہیں ہم حضور کی مجلس میں جب بیٹھے حضور کے حسن و جمال کو تک رہے ہیں تو تکنے میں اتنے مست ہو گئے کہ ہمارے اندر سے حضور اٹھ کر تشریف لے گئے اور ہمیں خبر ہی نہیں ہوئی کہ حضور یہاں سے تشریف لے گئے. فرماتے ہیں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہم حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس سے جب اس کیفیت سے باہر نکلے تو ہم نے دیکھا کہ آقا تو تشریف فرما نہیں ہے. فرماتے ہیں کہ ہم نے سب سے پہلے اس کیفیت سے باہر میں آیا تھا تو میں نے دوڑ لگا دی دائیں بائیں کسی کو اٹھانے کی بجائے حضور کو تلاش کرنے کے لیے کہیں کوئی یہودی کوئی منافق نقصان نہ پہنچا دے. فرماتے ہیں ایک انصاری کے باغ میں حضور تشریف فرما تھے، وہاں پہنچا، وہاں پہنچ کر حضور کی جب زیارت کی تسکین ملی، حضور نے فرمایا کہ ابو ہریرہ اذهب بنا علی ہاتین، ابو ہریرہ یہ میرے دونوں جوڑے اٹھا دے اور یہ اٹھا کر لے جا، اور پیچھے جتنے بھی میری تلاش میں آ رہے ہیں نا ان میں سے جو بھی تمہیں ملے، اس شرط یہ ہے کہ وہ زبان سے بھی کہتا ہو اللہ وحدہ لا شریک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور دل سے بھی اس پر یقین رکھتا ہو. تو فرمایا ابو ہریرہ بشرہ بالجنہ، اس شخص کو جنت کی بشارت دے دینا. اس حدیث پاک سے زبان سے اقرار اور دل کی تصدیق ان دونوں کا مجموعہ ہو تو پھر ایمان نصیب ہوتا ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. علامہ سجاد رضوی صاحب آپ کے لیے کہہ رہے ہیں کہ پروگرام کے اختتام پر قبلہ مفتی صاحب کو خصوصی خراج تحسین پیش کیجیے. ایسے خوبصورت علماء کرام کی ضرورت ہے جن کی زبان سے عقدے حل ہوں، قلب و جگر کو تسکین ملے. آپ دونوں حضرات کو سلام. علامہ صاحب آپ کو بھی سلام اور سجاد رضوی صاحب کو بھی دل کی عطا گہرائیوں سے سلام. میں نے ان کو میسج کیا، اگر وہ آنا چاہیں تو ہمارے ساتھ شامل گفتگو ہو جائے. جی علامہ صاحب اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. علامہ صاحب آگے ہیں انشاءاللہ، ان سے بھی تھوڑی سی گپ شپ ہو جائے گی اسی سلسلہ میں. اسلام میں کل عقائد کا جو مدار ہے وہ کس عقیدہ پر ہے؟ جتنے بھی ہمارے عقائد ہیں ان کی بیسک بنیاد دار و مدار کس پر ہے؟ اسلام کے سارے ٹوٹل عقائد کا مدار علامہ صاحب کو میں نے جیسا کہ پہلے بھی میں نے تمہیدی گفتگو میں عرض کیا کہ وہ ذات رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہے. حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو اگر کوئی بائی پاس کرنے کی کوشش کرے یا آپ کو محض ڈاکیا قرار دے کر ایک سائڈ پہ لگانے کی کوشش کرے تو ایمان کی عمارت پوری کی پوری دڑام سے نیچے زمین پہ گر جائے گی. کل ایمانیات کا مرکز حضور کی ذات ہے. آپ اس کو اس بات سے اندازہ لے لیں، سورۃ البقرہ شریف میں ابتدا میں اللہ پاک نے فرمایا، ارشاد فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. فرمایا کہ متقین وہ ہیں کہ جو ایمان بالغیب لاتے ہیں، غیب کے ساتھ ایمان رکھتے ہیں. اب کس غیب کے ساتھ؟ ہم لوگ تو عجیب عجیب چکروں میں پڑ گئے. اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور ہمارے عقیدے کی حفاظت فرمائے. اللہ پاک نے پہلی صفت ہی متقین کی یہ بیان کی ہے کہ ایمان بالغیب رکھتے ہیں. اب ایمان ایک چیز ہے ہی غیب، اس پر ایمان کیسا؟ صاحب زیر اس غیب کی کوئی خبر دینے والا بھی تو ہو نا. وہ کس غیب پر ایمان رکھنے، کیا ایسے غیب پر ایمان رکھنے کا نام ایمان ہے اور متقی ہونا ہے کہ جس کی خبر کہیں سے بھی مل جائے، نیوز چینل کی خبر دے دے؟ ہر اس غیب پر ایمان رکھنا متقین کی صفت ہے جس غیب کی خبر آمینہ کے لال نے ہمیں عطا فرمائی.
हुजूर सैयद कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस गैब की खबर हमें अता फरमाई, तो कितनी बदनसीबी की बात है कि जो गैब की खबर दें और उसको यकीन रखना और मानना ईमान और तकवा कहलाता है, उसी नबी के बारे में हम फतवे लिए फिरते हैं कि वो गैब का इल्म नहीं जानते। भाई इल्म नहीं है तो वो गैब की खबर कैसे दे रहे हैं? तो पहली शर्त है युमिनूना बिल गैब, फरमाया ईमान बिल गैब रखते हैं। नबी के मुंह से जो बात निकलती है उस बात को तस्लीम करते हैं। आंखों देखा गलत कह सकते हैं, कानों सुना गलत कह सकते हैं, मगर मेरे मुस्तफा की बोली को गलत नहीं कहते, उसको तस्लीम करते हैं और दिल की अथाह गहराइयों से तस्लीम करते हैं। और यहाँ नक्शबंदी साहब ये बात भी मैं अर्ज करता जाऊं कि कुल ईमान का मदार तो हुआ हुजूर की ज़बान अक़दस। अब किसी की ज़बान अक़दस पर एतमाद कब पैदा होता है, ये नुक्ता मैं अर्ज करने लगा हूं। एतमाद कब पैदा होता है? भाई मेरी बात, हर बात को कोई मान नहीं सकता है, तो उसके लिए लाजिम ये है कि मोहब्बत हो। मोहब्बत मजबूर करती है कि महबूब के मुंह से निकले हुए कलाम से प्यार किया जाए। तो जो ईमान और तकवा की पहली सिफत बयान की जा रही है, वो सिफत ये बता रही है कि मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। हुजूर की ज़ात अक़दस के साथ टूट कर मोहब्बत करना यही ईमान है, यही वजह है। मुत्तफ़क़ुन अलैहि हदीस पाक, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुखारी और मुस्लिम की हदीस, और ये भी मैं अर्ज कर दूं, बुखारी और मुस्लिम का आजकल बड़ा चर्चा है और लोग बड़े उसके हवाले मांगते हैं। मेरा सवाल ये है कि कलमा अगर बुखारी का पढ़ा है, कलमा अगर मुस्लिम का पढ़ा है, तो फिर तो हवाला मांगो ना बुखारी और मुस्लिम का, और कलमा हुजूर का पढ़ा है तो फिर हवाला इसका नहीं, फिर हवाला ये चलेगा कि हुजूर ने फरमाया या नहीं फरमाया। वो किसी भी किताब से मिले और किसी भी मोतबर सनद से मिले, उसको तस्लीम करना ये मोहब्बत मुस्तफ़ा का तकाज़ा है। मगर बहरतौर ये हदीस पाक तो बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैहि हदीस है। आपने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासी अजमाइन। हम लोग उलमा फिर उम्मत का ख्याल करते हुए थोड़ा सा यहाँ पे तड़का लगा देते हैं, कहते हैं कि उसका ईमान कामिल नहीं हो सकता, कमाल ईमान उसको नसीब नहीं हो सकता। मगर करीम आका के अल्फाज में कमाल की बात नहीं है। फरमाया ला युमिनु, वो मोमिन हो ही नहीं सकता, जो वो मोमिन उस वक्त तक हो ही नहीं सकता जब तक वो अपने औलाद, अपने माँ बाप और कुल कायनात के इंसानों से बढ़कर उसके नजदीक मैं मोहम्मद महबूब ना हो जाऊं, कुल कायनात से ज्यादा प्यारा उसे मैं ना लगने लग जाऊं, उस वक्त तक कोई मोमिन हो ही नहीं सकता। अब कितनी अजीब बात है, जो मैंने युमिनूना बिल गैब के हवाले से बात की थी, उस बात पर यह हदीस पाक तायीद कर रही है कि ईमान उसी का मोतबर है जिसको आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अतहर से टूट टूट कर प्यार है और मोहब्बत है, और जिसको हुजूर से मोहब्बत नहीं, वो नमाजें पढ़े, चिल्ले लगाए, जो मर्जी करता फिरे, कायनात आलम में वो मोमिन कहलाने का मुस्तहिक नहीं है। इसलिए कि अल्लाह पाक जल्ला मजदहू के हबीब मुकर्रम ने भी ये वजाहत फरमा दी कि सारी कायनात से बढ़कर जब तक मैं महबूब ना हो जाऊं, उस वक्त तक ईमान नहीं मिलता। बुखारी शरीफ की इसी तरह की दूसरी रिवायत मौजूद है। हुजूर ने फरमाया जिस शख्स के अंदर चीजें दाखिल नहीं जब तक होती, उसे ईमान की लज्जत और हलावत नहीं मिलती। मगर साथ या रसूलल्लाह वो कौन सी, उसमें भी पहली चीज ये थी कि अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत, अल्लाह रसूल के सिवा हर शय से बढ़कर मोहब्बत होना, ये ईमान की हलावत है। अल्लाह करे हमारे ईमान ऐसे मुस्तहकम हो जाएं और हमारे ईमान मजबूत हो जाएं और हमारे अकीदे मजबूत हो जाएं। इस वक्त नक्शबंदी साहब आमाल की तरफ फिर भी लोग बुलाने वाले बड़े हैं, अकीदा संभालने के लिए कोई तैयार नहीं है, अकीदे के ऊपर पहरा देने के लिए हम तैयार नहीं हो पाते। ये बात सुन लें कि शैतान भी ये गुर जानता है कि ईमान और अकीदे की दुरुस्तगी के बगैर आमाल वो खत्म हो जाते हैं। इसीलिए वो अकीदा, बुनियादी बिगाड़ अकीदे में, फसाद अकीदे में डालने की कोशिश करते हैं। दुआ करें अल्लाह हम सब का ईमान भी मजबूत करे और अकीदे को भी मजबूत। अगले सवाल की तरफ बढ़ने से पहले हमारे मुस्तकिल व्यूवर हैं माशाल्लाह तारक हुसैन साहब, वो कह रहे हैं कि सर अगर मुनासिब हो सके तो आइंदा प्रोग्रामों में मेहमानाने गिरामी के राब्ता नंबर और जिन मदरसों या इदारों से उनकी वाबस्तगी है वो भी शाया कर दिया करें। ये थोड़ा सा मुश्किल तो होता है, लेकिन इंशाल्लाह इदारे से वाबस्तगी जो है वो बयान की जा सकती है। नंबर वगैरह चूँकि उलमाए किराम की मसरूफियत पहले ही बहुत ज़्यादा होती हैं, तो फिर कई लोग बिला वजह तंग करने वाले दरमियान में
इंटर हो जाते हैं, इसलिए नंबर देना तो मुश्किल होता है, लेकिन इंशाल्लाह इदारों की वाबस्तगी जो है वो ज़रूर बयान करेंगे इंशाल्लाह। बाकी दोस्तों अहबाब के और भी बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं कि माशाल्लाह जी उलमा अहले सुन्नत को एक साथ देखकर खुशी हुई। हमारी एक बहन है या बेटी है वो भी सलाम कह रही हैं, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे। तो अल्लामा साहब अगले सवाल की तरफ बढ़ता हूँ। मुमकिन है कि शायद हम इसी सवाल का जवाब ले पाएं। तो आपकी गुफ्तगू से आज बड़ी लज्जत अल्हम्दुलिल्लाह हासिल की, सामीईन ने भी और मैंने भी अल्हम्दुलिल्लाह। सवाल ये है कि ईमान का मदार तो समझ में आया, अब ये समझना चाहता हूँ। नक्शबंदी, मैं जरा 1 मिनट के वक्फे के लिए निकल रहा हूँ, ये जी। बैटरी प्रॉब्लम है, मैं लगा जी बेहतर जी। तो सामीईन आप अभी माशाल्लाह बहुत बड़ी प्यारी मुफीद गुफ्तगू ईमान के बारे में कि ईमान दरअसल किस चीज़ का नाम है। ईमान नाम है रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का। अगर सीने में मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हो तो ईमान जो है वो कामिल नहीं होता, ईमान मुकम्मल ही नहीं होता। क्योंकि अल्लाह की वहदानियत पर ईमान ले आने से अगर ईमान मुकम्मल हो जाता तो फिर क्या मसला था कि हम किसी मरज़ई को भी मुसलमान ही कह देते, हम सबको इस तरह, यानी ऐसा मुमकिन नहीं। इसलिए अलामा साहब मेरा ख्याल है जी अभी अलामा साहब इंशाल्लाह तशरीफ ले आते हैं, तो थोड़ा सा जो टाइम हमारे पास बचा है 1-2 सवालात के जवाबात उनसे ले लेंगे। तो ईमान का यानी पहला दर्जा ये है कि बंदा ये समझे कि ईमान है क्या। ईमान, फिर ईमान मुजमल जो हम पढ़ते हैं उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत वाज़ेह कर दिया कि इकरारुम बिल लिसानी व तस्दीकुम बिल कल्ब। ईमान इस चीज़ का नाम है कि जुबान भी इकरार कर रही हो, दिल भी उसका तस्दीक कर रहा हो। अगर सिर्फ जुबान इकरार करे तो मुनाफिक होता है, अगर साथ में दिल तस्दीक करे तो वो बंदा मोमिन कहलाता है। फिर ईमान की सिफतें जो हैं वो बयान की गई। तो इसी सिलसिला में आज की हमारी गुफ्तगू जो है वो चल रही है। मैं उतनी देर में दोस्त अहबाब के जो सलाम मोहब्बत जो आ रहे हैं वो मैं एक बार पढ़ देता हूँ। अगर अलामा साहब आ जाते हैं तो फिर इंशाअल्लाह हमारे हाफिज कासिम शहजाद रांझा साहब सलाम कह रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। राशिद भट्टी साहब दुआएं दे रहे हैं। नुमान अहमद साहब माशाअल्लाह सलाम कह रहे हैं और दुआओं के लिए कह रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका अपनी रहमत फरमाए। आमिर फरूक साहब हैं माशाअल्लाह। मलक वजाहत हुसैन साहब हैं, वो भी सलाम कह रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मियां साजिद साहब माशाअल्लाह वो भी सलाम कह रहे हैं। अलामा साकिब रजा करीमी साहब माशाअल्लाह बड़े अच्छे आलिम दीन हैं। शायद अगर कोई मौका बना तो इंशाअल्लाह रमज़ानुल मुबारक में इनको भी एक दिन जो है वो कोई दिया जाएगा। अगर ना रमज़ानुल मुबारक में हो सका तो बाद में इंशाअल्लाह कोई सिलसिला बनाया जाएगा। कुरान महल शरीफ सुभान अल्लाह माशाअल्लाह कह रहे हैं। अलामा सज्जाद रिजवी साहब की तरफ से दुआया करीमात आ रहे हैं। इसी तरह से दीगर माशाअल्लाह बहुत सारे अहबाब की तरफ से दुआया करीमात जो हैं वो आ रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला जिसने भी जो दुआएं की हैं, जो दुआएं दी हैं, अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए आसानी फरमाए। अभी ये हमारे इटली उर्दू अपडेट पेज के एडमन, क्योंकि नाम सामने नहीं आया मेरे, हजरत उम्मत के इत्तेहाद के लिए भी खसूसी दुआ फरमाए। जी जरूर इंशाअल्लाह, क्यों नहीं। उम्मत के इत्तेहाद के लिए हर वक्त दुआएं भी हैं और कोशिशें भी हैं। अल्लाह तबारक व तआला इसको। जी अलामा साहब, तो मैं अपने सवाल की तरफ आता हूँ। सवाल ये था कि ईमान के मदार का तो हमें समझ आई, मदार निजात क्या है, किस चीज पर निजात का दारो मदार अल्लाह ताला ने रखा है। ये आखिरी सवाल है, बिल्कुल इस तरह टाइम पूरा हो जाएगा जी। चूंकि टाइम क्लोज हो रहा है तो मैं सवाल के जवाब को भी इंतहाई क्लोज इसलिए करना चाहूंगा, ये कहकर कि जो मदार ईमान है यकीन जान लें कि वही मदार नजात है। अल्लाह अकबर। बुखारी शरीफ की वो हदीस पाक कब्र में उठाए जाने और सवाल करने, और ये ज़हन नशीन कर लें कि कब्र का सवाल वही किसी के ईमानदार होने के लिए उसके सवाल का जवाब का पर इन्हिसार है। और कब्र में सवाल क्या होना है, इमाम बुखारी की रिवायत के मुताबिक एक ही सवाल होना है
اور وہ سوال یہ ہے ما کنت تقول فی ھذا الرجل محمد، حضور کے بابت سوال ہونے ہیں. جو اس سوال کو جواب آسانی سے دے سکے گا وہ اللہ کے عزیز بخشا ہوا ہوگا، اور اس کے لیے جنت کے بستر بچھا دیے جائیں گے، جنت کی طرف کھڑکیاں کھول دی جائیں گی، جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے. اور یہ تو کوئی کریم بھی اس سے یہ ممکن نہیں، کوئی کریم آدمی ہو مہمان آئے تو اس کو عزت دے اور واپس جاتے ہوئے جوتے لگا کے بھیجے، تو یہ کریم کے ذات کے کرم کے شیوا نہیں ہے. اللہ پاک سے زیادہ کریم ہو سکتا ہے. قبر میں جنت کا بستر بچھا دے، کھڑکیاں کھلوا دے حضور کی پہچان لینے کے بعد، اور پھر بعد میں سزا ملے، میں کم از کم اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ روایت اس پر دلالت کرتی ہے جو میں عرض کر رہا ہوں کہ آپ نے فرمایا آخرت کی منازل میں سے پہلی منزل قبر ہے. حضور نے فرمایا جو قبر میں نجات پا گیا اس کو بعد میں آسانیاں ملتی جائیں گی، اور جو قبر میں پھنس گیا وہ بعد میں پھنستا چلا جائے گا. اللہ پاک ہمیں حضور کی نسبت کے ساتھ اپنا تعلق وہ مضبوط بنانے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاءاللہ دعائیہ کلمات آخر میں دعا بھی کرتے ہیں، آپ سے دعا بھی کروائیں گے. ہمارے پاکستان سے ایک بہت بڑے ثناخان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے محبت والے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ علامہ صاحب نے ایمان تازہ کر دیا، اللہ تعالی ہمارا ایمان سلامت رکھے، آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وہ ساتھ میں آپ کا نمبر مانگ رہے ہیں، چلو میں بعد میں رابطہ کر لوں گا اس سلسلہ میں، تو انشاءاللہ تو دعا فرما دیجئے. تو پھر اختتامی کچھ مختصر سی دعا. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم علی حبیبک سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وعلی اصحاب سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. پروردگار عالم، ہم نے جو کچھ عرض کیا، جو کچھ بیان کیا، جو تبلیغ دین کا اس ذریعہ کو ہم نے اپنایا، جتنے لوگ بھی اس میں تعاون کرنے والے، جتنے سننے والے، سب کی دلی دنیا دین کی مرادیں پوری فرما، اور سب کو دین اور دنیا میں سکون کی دولت عطا فرما، زندگی سب کو شان والی عطا فرما، موت سب کو ایمان والی عطا فرما، اپنے محبوب کی کامل محبت عطا فرما، اپنی بندگی کی توفیق عطا فرما، اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، ہر اس عمل کرنے کی توفیق عطا فرما جس سے تو اور تیرا حبیب راضی ہوتے ہوں، اور ہر اس عمل سے ہمیں نجات عطا فرما جس سے تیری یا تیرے محبوب کی ناراضگی ملتی ہو. پروردگار عالم، اس وقت دنیا کے اندر جو وبا پھیلی ہے کرونا، اس سے ہم سب کو محفوظ اور مامون فرما، کل مومنین مومنات کو محفوظ فرما، کل عالم اسلام کو محفوظ فرما، پوری دنیا میں جہاں بھی تیرے محبوب کے نام لیوا ہیں ان کو اس وبا سے بلا سے محفوظ فرما. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ماشاءاللہ علامہ صاحب، ابھی آپ 2 منٹ رہیے گا میرے ساتھ، میں اس لائیو